उमाल के मुहासबे में हज़रत उमर रदी अल्लाह अन्हो की शिद्दत का ये आलम था कि वो आमिल को कभी ऐसे शुबे पर माजूल कर देते जो दलील से साबित ना होता था, बल्कि बाज़ औक़ात तो ऐसे गुमान पर भी उसकी माजूली का हुक्म दे देते थे जिसे सही मानी में शुबा भी नहीं कहा जा सकता। इसके मुताल्लिक एक दफ़ा उनसे सवाल किया गया तो फरमाया, अगर कौम के मामूली से फ़ायदे के लिए भी किसी अमीर को बदलना पड़े तो मैं उसे बदल दूंगा। हमने कई बार देखा है कि हज़रत उमर रदी अल्लाह अन्हो ने अपने उमाल को बग़ैर किसी शुबे के महज बरबिनाए मसलहत ही उनके ओहदों से माजूल कर दिया है, जिनमें से एक हज़रत साद बिन अबी वक़ास रदी अल्लाह अन्हो का मामला है, जिन्हें हज़रत उमर रदी अल्लाह अन्हो ने कूफा की विलायत से सिर्फ इसलिए हटा दिया था कि उस शहर के चंद लोग हज़रत साद रदी अल्लाह अन्हो के खिलाफ भड़क उठे थे और उन्होंने हज़रत उमर रदी अल्लाह अन्हो से शिकायत की थी कि वो तक़सीम में मुसावात नहीं बरतते, रियाया से इंसाफ नहीं करते और जंग में शरीक नहीं होते। हज़रत उमर रदी अल्लाह अन्हो ने मोहम्मद बिन मुस्लिमा रदी अल्लाह अन्हो को कूफा भेजा और बावजूद ये कि उन्होंने लोगों को हज़रत साद रदी अल्लाह अन्हो से खुश पाया, लेकिन हज़रत उमर रदी अल्लाह अन्हो ने फितने के खौफ से हज़रत साद रदी अल्लाह अन्हो को माजूल कर दिया, क्योंकि ईरानी फ़ौजें उस वक्त हमले के लिए जमा हो रही थीं। हज़रत उमर रदी अल्लाह अन्हो अपने उमाल को हर साल हज के मौके पर मक्का में जमा करते थे। उमाल से उनके कामों के मुतालिक पूछते और अवाम से उमाल का रवैया दरियाफ्त फरमाते थे। इससे वो ये देखना चाहते थे कि अपने फ़राइज़ के एहसास में उमाल कितनी एहतियात और होशमंदी से काम लेते हैं और अदाए फ़र्ज़ के वक्त अपने या अपने किसी रिश्तेदार के मफाद का लिहाज तो नहीं रखते, इसलिए कि बेगरज़ी फ़ारूक़ आज़म रदी अल्लाह अन्हु के नज़दीक हर चीज़ पर मुक़द्दम थी। चुनाचे जिस वक्त उमाल मुकर्रर होते थे उनके मालो असबाब का तफसीली जायज़ा लिया जाता था और अगर बाद को इसमें इजाफा हो जाता तो उनकी अमानत व दयानत मशकूक समझी जाती थी। फ़ारूक़ आज़म रदी अल्लाह अन्हु उनसे हिसाब लेते और ज़ायद सामान ज़ब्त कर लेते, फिर उनसे फरमाते, हम तुम्हें वाली बनाकर भेजते हैं, ताजिर बनाकर नहीं। वालियों के इस शदीद मुहासबे से ये गरज न थी कि उनकी हाकिमाना शान को नुकसान पहुंचाया जाए या उनका वक़ार कम किया जाए, नहीं, वो अपने इख्तियारात में आज़ाद थे, उनके अहकाम नाफिज होते थे और जब तक वो अदल व इंसाफ की राह से ना हटते थे उनका इक़्तिदार हज़रत उमर रदी अल्लाह अन्हो के इक़्तिदार के मुसावी समझा जाता था। इसके बावजूद अगर कोई खीरा सर उनके साथ ज़्यादती या कोई दरीदा दहन उनकी बेइज्जती करता तो उसे इबरतनाक सज़ा दी जाती। अहले इराक़ ने अज़राह तहक़ीर अपने इमाम पर कंकरियाँ फेंकी, इससे पहले भी वो एक इमाम के साथ यही बदतमीज़ी कर चुके थे। हज़रत उमर रदी अल्लाह अन्हो को गुस्सा आ गया और उन्होंने अहले शाम से कहा, अहले इराक़ के खिलाफ तैयारी करो कि शैतान ने इनमें अंडे बच्चे दे दिए हैं। हज़रत उमर रदी अल्लाह अन्हो अपने आमिल की दलील भी सुनते और अगर इस दलील से मुतमईन हो जाते थे तो उसके मुंह पर अपने इत्मीनान का इजहार कर देते और जब वो चला जाता तो उसकी तारीफ फरमाते थे। एक दफ़ा हज़रत उमर रदी अल्लाह अन्हो गधे पर सवार शाम जा रहे थे, देखा कि हज़रत मुआविया बिन अबी सुफियान रदी अल्लाह अन्हो एक शानदार जुलूस के साथ चले आ रहे हैं। हज़रत मुआविया रदी अल्लाह अन्हो ने घोड़े से उतरकर अमीरुल मोमिनीन रदी अल्लाह अन्हो को सलाम किया, लेकिन फ़ारूक़ आज़म रदी अल्लाह अन्हो जवाब दिए बगैर आगे बढ़ गए। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ रदी अल्लाह अन्हो ने कहा, आपने उन्हें तकलीफ़ पहुँचाई, कम से कम आप उनसे बात तो कर लेते। हज़रत उमर रदी अल्लाह अन्हो हज़रत मुआविया रदी अल्लाह अन्हो की तरफ मुतवज्जे हुए और फरमाया, ये शानदार जुलूस तुम्हारा है? हज़रत मुआविया रदी अल्लाह अन्हो ने जवाब दिया, जी हाँ। फरमाया, दूसरी तरफ तुम्हारा ये हाल है कि तुम हर वक्त घर में घुसे बैठे रहते हो, हालांकि तुम जानते हो कि अहले हाजात तुम्हारी डेवड़ी पर खड़े हैं। हज़रत मुआविया रदी अल्लाह अन्हो ने कहा, यह भी दुरुस्त है। फरमाया, अफसोस है तुम पर, ऐसा क्यों है? हज़रत मुआविया रदी अल्लाह अन्हो ने जवाब दिया, हमारे मुल्क में दुश्मन के जासूस बहुत हैं, अगर हम इस शान शौकत से ना रहें तो दुश्मन हमें कमज़ोर समझकर हम पर टूट पड़े। रही घर में घुसे बैठे रहने की बात, सो हमें डर है कि हमारी फैयाजी रियाया को जर्री बना देगी, और सबसे बड़ी बात यह है कि मैं आपका आमिल हूँ, आप मुझे घटाएंगे घट जाऊंगा, बढ़ाएंगे बढ़ जाऊंगा और रोक देंगे रुक जाऊंगा। थोड़ी देर की खामोशी के बाद हज़रत उमर रदी अल्लाह अन्हो ने फरमाया, मैं जब तुमसे बाज पुरस करता हूँ साफ बचकर निकल जाते हो, अगर तुम सच्चे हो तो ये एक अक्लमंद आदमी की राय है और झूठे हो तो एक चालबाज का धोखा। मैं ना तुम्हें इसका हुक्म देता हूँ ना इससे रोकता हूँ। हज़रत उमर फ़ारूक़ आज़म रदी अल्लाह अन्हो जब ये देखते कि उनके उमाल महज रियाया की भलाई के लिए काम कर रहे हैं तो उनसे बहुत खुश होते थे और उनकी बेइंतहा तारीफ फरमाते थे। उमैर बिन साद रदी अल्लाह अन्हो को उन्होंने हुमस का वाली मुकर्रर किया और कुछ अरसे के बाद उन्हें लिखा, जितना खिराज तुमने वसूल किया है वो सारे का सारा लेकर मेरे पास पहुंचो।
حضرت عمیر رضی اللہ عنہ جب عمیر بارگاہ خلافت میں حاضر ہوئے تو پوچھا کیا کر آئے؟ انہوں نے جواب دیا آپ نے مجھے وہاں بھیجا اور میں وہاں پہنچا۔ میں نے قوم کے نیک لوگوں کو جمع کیا اور خراج وصول کرنے کی خدمت ان کے سپرد کر دی۔ جب انہوں نے خراج جمع کیا تو میں نے اسے موقع موقع سے خرچ کر دیا۔ اگر اس میں سے آپ کے لیے کچھ بچتا تو میں ضرور آپ کی خدمت میں پیش کرتا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا اس کا مطلب ہے کہ تم کچھ لے کر نہیں آئے؟ اور جب عمیر نے یقین دلایا کہ انہوں نے سارا خراج اہل حمص پر خرچ کر دیا ہے تو کہا عمیر کو پھر وہیں بھیج دو۔ یہ وہی عمیر ہیں جنہوں نے ایک دفعہ حمص کے ممبر پر کھڑے ہو کر کہا تھا جب تک اسلام میں حکومت کا زور ہے وہ ناقابل شکست رہے گا، لیکن حکومت کے زور کا مطلب تلوار سے قتل کرنا اور تازیانے سے مارنا نہیں، بلکہ حق کے ساتھ فیصلہ اور انصاف کے ساتھ مواخذہ کرنا ہے۔ ایسی صورت میں کہ یہ حکیمانہ فکرہ ان کا مدار عمل تھا، کوئی تعجب نہیں اگر حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے ان کے متعلق یہ فرمایا کہ کاش عمیر بن سعد رضی اللہ عنہ جیسا کوئی آدمی میرے پاس ہوتا جس سے میں مسلمانوں کے کام میں مدد لیتا۔ یہ عمال عہد فاروقی کے آغاز میں وہ تمام خدمات انجام دیتے تھے جو مدینے میں حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے ذمے تھی۔ عدالت، صوبے کا انتظام اور فوج کی عمارت، یہ سب عہدے انہی عمال کے پاس ہوتے تھے۔ لیکن اپنی خلافت کے چند ہی روز بعد حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے محسوس فرمایا کہ حکومت کے وسیع معاملات اور اعلیٰ سیاست نے انہیں ان تمام ذمہ داریوں سے غافل کر رکھا ہے جن کے متعلق اپنی بیعت کے دن ان کا خیال تھا کہ وہ انہیں خود سنبھالیں گے۔ ناظرین، آگے بڑھنے سے پہلے کامنٹ سیکشن میں ہمیں اپنی آراء سے ضرور آگاہ کیجیے گا کہ آپ کو ہماری یہ سیریز کیسی لگ رہی ہے۔ آئندہ آنے والی اقساط سے باخبر رہنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو ضرور کلک کر لیں۔ شکریہ۔ عراق و شام کے اسلامی لشکروں کی خبریں ان کی بہت سی توجہ اور ان کا بہت سا وقت لے لیتی ہیں، اور مملکت کے مختلف حصوں میں عمال کیا کچھ کر رہے ہیں اس کے متعلق بھی وہ سوچتے رہتے تھے۔ پھر مدینہ کی آبادی بڑھنے اور وہاں روپے کی ریل پیل ہونے سے اہل مدینہ کے مفادات میں الجھنیں اور پیچیدگیاں پیدا ہوتی چلی جا رہی تھیں، اور ادھر فتوحات کی وسعت اور مقبوضہ علاقوں کا نظم و نسق اس امر کا متقاضی تھا کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ انتظامی معاملات میں امرائے لشکر کو مشورے اور ہدایتیں دیتے رہیں۔ اپنی ان تمام مصروفیتوں کے پیش نظر حضرت عمر رضی اللہ عنہ معاون رکھنے پر مجبور ہو گئے جو عوامی مفاد کے لیے اس طرح کام کریں کہ اس سے حکومت کا مفاد متاثر نہ ہو۔ اس سلسلے میں سب سے پہلے انہوں نے یہ کیا کہ مدینہ کے عدالتی فرائض سے سبکدوش ہو کر یہ خدمت ابو الدرداء کے سپرد فرما دی اور انہیں قاضی کے نام سے موسوم کر دیا کہ لوگ اگر اپنے مقدمے لے کر ان کے پاس آئیں تو وہ ان کا فیصلہ کریں۔ پھر جب کوفہ اور بصرہ آباد ہو گئے، عربوں نے وہاں سکونت اختیار کر لی اور لوگوں میں باہمی تنازعات بڑھے تو کوفہ کا قاضی شریح کو بنایا اور بصرہ کا حضرت موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ کو۔ اس کے بعد مصر فتح ہوا اور وہاں کے مسلمانوں کا قاضی قیس بن ابی العاص سہمی کو مقرر کیا۔ یہ تمام قاضی کتاب و سنت کی حدود میں رہتے ہوئے آزادانہ فیصلے کرتے تھے، اور ان کا تقرر اختیارات کی تقسیم و تنظیم کی طرف پہلا قدم تھا، لیکن ایک ایسا قدم جو مملکت کے بدلتے ہوئے حالات سے مجبور ہو کر ضرورت کے تحت اٹھایا گیا تھا۔ ان دنوں یہی صورت رہی، اور اسی قدم نے ایک ایسے مقررہ اصول کی شکل جو مملکت کے ہر گوشے میں رائج ہو عہد فاروقی کے برسوں بعد اختیار کی۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے قضاء کے انتخابات میں عمال کے انتخاب کی طرح بلکہ شاید اس سے بھی زیادہ اپنے وہبی صلاحیتوں کا ثبوت دیا، جس کی وجہ یہ تھی کہ وہ فقہ و شریعت کے عالم تھے اور اس باب میں ان کی نظر اتنی گہری تھی کہ اور کوئی ان کا مقابلہ نہ کر سکتا تھا۔ حضرت ابن مسعود رضی اللہ عنہ کا قول ہے، عمر کا علم اگر ایک پلڑے میں رکھ دیا جائے اور عرب کے تمام قبائل کا علم دوسرے پلڑے میں، تو بھی عمر کے علم کا پلڑا بھاری رہے گا۔ اس میں تعجب کی کوئی بات نہیں ہے، حضرت عمر رضی اللہ عنہ مسلمان ہونے سے پہلے قریش کے عہدہ سفارت پر مامور تھے۔ پھر جب انہوں نے اسلام قبول کیا تو ہر وقت خدمت رسالت میں حاضر رہنے لگے۔ اللہ کی طرف سے جو وحی نبی عربی علیہ التحیۃ و تسلیم پر نازل ہوتی اسے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سیکھتے اور آپ کی سنت و قضا سے واقفیت بہم پہنچاتے۔ اس کے علاوہ ان میں لوگوں کے جوہر پہچاننے اور ان کے بعض کاموں سے ان کی خصوصیات معلوم کرنے کا بڑا ملکہ تھا۔ شریح کے قاضی کوفہ بنائے جانے کا واقعہ اس کا بہترین ثبوت ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے ایک شخص سے پسند کی شرط پر گھوڑا خریدا اور امتحاناً اس پر سوار ہوئے۔ گھوڑا چوٹ کھا کر داغی ہو گیا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اس کو واپس کرنا چاہا، مالک نے انکار کر دیا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا
किसी को सालिस बना लो। मालिक ने कहा, शरी इराकी। दोनों शरी के पास पहुंचे। शरीह ने फरीकैन के दलाइल सुनकर कहा, अमीरुल मोमिनीन, या घोड़ा खरीदिए या जैसा लिया था वैसा वापस कीजिए। हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, फैसला यही है, और शरीह को कूफा का काजी मुकर्रर कर दिया, जहां वो 60 बरस तक इस मनसब पर फायज रहे। हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु के मकातिब व अक़वाल आज भी इस अम्र की जिंदा शहादत हैं कि क़ज़ा और इसके उसूल व अहकाम पर उनकी नज़र कितनी वसी थी। हजरत अबू मूसा अशआरी रज़ियल्लाहु अन्हु के नाम उनका एक ख़त गोया आदाब क़ज़ा का एक गैर फ़ानी टुकड़ा है, जिसमें वो फरमाते हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाह के बंदे अमीरुल मोमिनीन की तरफ से अब्दुल्ला बिन कैस को सलाम अलैक। अम्मा बाद, क़ज़ा एक अहम फरीज़ा है जिसे लोग हर ज़माने में अंजाम देते रहे। जब कोई मुक़द्दमा तुम्हारे सामने पेश हो, उसके तमाम पहलुओं को अच्छी तरह समझो, और जब सही नतीजे पर पहुँच जाओ तो इसे नाफिज कर दो, क्योंकि ज़बानी फैसला बेसूद है तावक्ते के इसे अमलन नाफिज न किया जाए। मुद्दाई और मुद्दा अलैह के साथ एक सा बर्ताव करो। किसी फरीक से बात करने या अदालत में बिठाने या इंसाफ करने में कोई इम्तियाज न बरतना, ताकि रवादार ये तवक्को न करे कि तुम उससे रियायत बरतोगे, और कमज़ोर को ये अंदेशा न हो कि तुम उसके साथ नाइंसाफ़ी से पेश आओगे। जो शख्स दावा करे उससे गवाह मांगे जाएं, और जो दावा ना माने उससे कसम ली जाए। मुसलमानों के दरमियान सुलह करानी जायज़ है, बशर्ते कि इससे हराम हलाल और हलाल हराम ना हो जाए। कल अगर तुमने कोई फैसला किया, आज इससे बेहतर फैसला तुम्हारी अक्ल ने तुम्हें सुझा दिया, तो अपने पहले फैसले को रद्द कर सकते हो, इसलिए कि हक अज़ली है। उसकी तरफ रुजू करना गलती पर अड़े रहने से बेहतर है। जिस मसले में शुबा हो और वो तुम्हें कुरान और हदीस में ना मिले, तो इस पर गौर करो और फिर गौर करो, और इसके इम्साल व नज़ायर को अच्छी तरह ज़हन नशीन करके क़यास व इज्तिहाद से काम लो। कोई शख्स अगर अपना दावा साबित करने के लिए मोहलत मांगे तो उसे मोहलत दो, और अगर वो गवाह पेश कर दे तो उसका हक दिलवा दो, वरना मुकद्दमा खारिज कर दो। इससे शक मिटेगा और जुल्म व सितम की स्याही दूर होगी। हर मुसलमान सिक्का है, सिवाय उन अशखास के जिन्हें किसी संगीन जुर्म में दुर्रे लगाए जा चुके हों, या जिन्होंने झूठी गवाही दी हो, या वलद व नसब में मशकूक हों। तुम्हारी छुपी हुई बदआमालियों का मामला खुदा के हाथ है। दुनिया में कानूनी सजा से बचने के लिए उसने गवाही और हलफ जरूरी करार दिया है। खबरदार, तुम्हारे दिल में अहले मुकद्दमा से खफगी, उकताहट या चिड़चिड़ापन पैदा ना हो, क्योंकि जो शख्स हक़ व इंसाफ के मौके पर हक़ व इंसाफ कायम करता है, वो अल्लाह के इनाम और अच्छी शोहरत का मुस्तहिक होता है। जिस किसी ने अपनी नीयत दुरुस्त रखी, उसके और लोगों के दरमियान अल्लाह काफ़ी है, और जो इनसे बनावटी अखलाक से पेश आया, उसके लिए अल्लाह के रिज़्क़ व रहमत की उम्मीद ना रखो। वस्सलाम। देखिए, आपने ये उसूल जो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने इस ख़त में मुकर्रर फरमाए हैं, क्या इन्हीं उसूलों पर आजकल की अक्सर महज़्ज़ब कौमों का निज़ाम अदालत कायम नहीं है? बल्कि क्या यही वो पायदार उसूल नहीं हैं जो ज़माने के साथ नहीं बदले, और जिनके सिलसिले में फ़िक़्ह व क़ानून की किताबों की ताक़ीलात और शुरूह दसियों नहीं सैकड़ों मुजल्लदात में लिखी गई हैं? क्या हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने काजी के आदाब और अहले मुक़द्दमा के मामले में उनके फ़राइज़ के मुतालिक जो कुछ फरमाया है, वो इंतहाई बुलंद चीज़ नहीं? इन उसूलों का हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु की तरफ से मुकर्रर किया जाना कोई हैरतनाक बात नहीं है कि हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु बाज़ मुक़द्दमात उनके सुपुर्द फरमाते थे, और खिलाफत फ़ारूक़ी के इब्तदाई दौर में भी क़ज़ा के फ़राइज़ वो खुद ही अंजाम देते थे। फिर ताज्जुब इसलिए भी नहीं होना चाहिए कि वो बड़े बालिग़ुन नज़र फ़क़ीह थे, और जो मसला उनके सामने पेश होता था, अपनी बेहतरीन मालूमात से काम लेकर उसका फ़ैसला करते थे। अगर कोई बात समझ में ना आती तो मशवरे के बाद इज्तिहाद फरमाते थे, और उनका इज्तिहाद दुरुस्त ही नहीं बल्कि हुज्जत होता था, जिसे बाद के लोग यकीन व इत्मीनान के साथ कबूल करते थे। क्या किसी मुत्तकी और इंसाफ पसंद काजी के सिवा कोई वो बात कह सकता है जो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने काजियों को हिदायत करते हुए फरमाई है कि जब मुद्दाई और मुद्दा अलैह तुम्हारे सामने पेश हों तो उनसे मुनसिफाना शहादत तलब करो या वाज़े कसम खिलवाओ, कमज़ोर से इतने करीब हो कि उसका दिल बढ़े और ज़बान खुल जाए, और गरीब की दिलदही करो। अगर तुमने ऐसा ना किया तो वो अपना हक़ छोड़कर चला जाएगा, और उसका हक़ ज़ाय करने वाला वो शख्स होगा जिसने उससे लुत्फ़ व नरमी नहीं बरती। क़ज़ा का तक़र्रुर एक कदम था जो ममलकत के बदलते हुए हालात में ज़रूरत के तहत उठाया गया था। कोई उमूमी तंजीम न थी जिससे फ़ी नफ्सी ही किसी उसूल की तत्बीक मकसूद होती। चुनाचे जिन वालियों पर काम का गैर मामूली बोझ नहीं था और जो अदालती फ़राइज़ अंजाम दे सकते थे, फसले खुसूमात की खिदमत उनसे अलग न की गई, और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने उनके सूबों में काजी मुकर्रर ना फरमाए, बल्कि तमाम इख्तियारात उन्हीं के हाथ में रहने दिए।
لیکن یہ ابتدائی قدم اٹھائے ابھی چند ہی برس ہوئے تھے کہ وہ حکومت کے دوسرے نظاموں کی طرح ایک نظام بن گیا۔ چنانچہ عدالت کو انتظامیہ سے الگ کر دیا گیا اور قاضی کی ایک خاص حیثیت ہو گئی جسے ہر قسم کی عزت و احترام کا مستحق سمجھا جاتا تھا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے قاضی اس وقت مقرر کیے جب مملکت کے ہماگیر مسائل نے انہیں انفرادی مقدمات کی سماعت سے غافل کر دیا۔ اس بنا پر قاضیوں کا تقرر حکومت کی تنظیم کے سلسلے میں ایک نیا قدم تھا۔ اس اقدام کا ایک اور بھی سبب ہوا، اور وہ یہ کہ جب مدینہ دارالسلطنت قرار دیا گیا اور خراج و غنیمت کی بہتات نے وہاں آسودگی و خوشحالی پیدا کر دی تو لوگ کثرت سے آ کر وہاں آباد ہونے لگے۔ آپ کو مدائن و جلولہ وغیرہ عراق کے اور دمشق و حمص وغیرہ شام کے شہروں کی غنیمت یاد ہوگی۔ آسودگی اور آبادی کی کثرت لوگوں کو جھگڑے پر ابھارتی اور قاضی کے بوجھ میں اضافہ کرتی ہے۔ چنانچہ مدینہ کی بھرپور آبادی و خوشحالی کے بعد اس کے سوا چارہ نہ رہا تھا کہ انفرادی لڑائی جھگڑوں کا فیصلہ کرنے کے لیے ایک شخص مخصوص کر دیا جائے تاکہ امیر المؤمنین اپنی توجہ ان مسائل پر صرف کر سکیں جو اس سے کہیں زیادہ اہم اور نازک ہیں۔ اسی طرح اس مسئلے کو ایک اور اہمیت بھی حاصل تھی کہ جتنا فتوحات کا دامن وسیع ہوتا جاتا تھا، مدینے میں خراج کی ریل پیل ہو جاتی تھی، یہاں تک کہ اموال کے اس مسئلے نے بجائے خود امیر المؤمنین کی توجہ اپنی طرف جذب کر لی اور وہ اپنے لیے ایک ایسا خاص نظام وضع کیے جانے کا متقاضی ہوا جو بلاد عرب کی اجتماعی زندگی اور حکومت کے طریقوں کا ایک جزو بن گیا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی توجہ جزیہ و خراج کے اموال نے اپنی طرف جذب کر لی جو ان کے عمال بھیجتے تھے، اور انہوں نے محسوس فرمایا کہ ان اموال کی جمع و تقسیم کے لیے ایک نظام کا ہونا ضروری ہے۔ یہ وہ اموال نہ تھے جو زکوٰۃ و صدقات کے سلسلے میں جزیرہ نما عرب کے مسلمان ادا کرتے تھے، اس لیے کہ وہ تو ان لوگوں میں تقسیم کر دیے جاتے تھے جن کے متعلق اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے، انما الصدقات للفقراء والمساکین والعاملین علیہا، سورۃ التوبہ آیت 60، جس کا ترجمہ ہے کہ صدقات تو صرف فقیروں، مسکینوں اور عمال صدقات کے لیے ہیں۔ ان صدقات کا بیشتر حصہ مدینہ نہیں بھیجا جاتا تھا بلکہ ان اقوام و قبائل کے مسکینوں اور محتاجوں میں تقسیم کر دیا جاتا تھا جن سے یہ رقم وصول ہوتی تھی۔ ان میں سے جو کچھ مدینہ پہنچتا تھا اس کا بڑا حصہ اونٹوں اور مویشیوں پر مشتمل ہوتا تھا، اور جو کچھ ان اہل حاجت پر تقسیم کر دینے کے بعد بچتا تھا، جن کا ذکر صدقات کی آیت میں کیا گیا ہے، ان پر ایک خاص نشان لگا کر مدینے کے قریب ایک جگہ رکھ دیا جاتا تھا جس کا نام حمی تھا۔ جب مسلمان کسی ملک پر چڑھائی کرتے اور کسی کے پاس سواری کے لیے جانور یا لڑنے کے لیے ہتھیار نہ ہوتے تو وہ ان اونٹوں اور اس سامان سے مدد لیتا تھا، اور اگر اس کے بعد بھی کچھ بچ جاتا تو وہ غریب و محتاج مسلمانوں پر صرف کر دیا جاتا تھا۔ غزوات نبوی میں مسلمانوں کو جو مال غنیمت ملتا تھا وہ لڑائی کے بعد ان میں تقسیم کر دیا جاتا تھا، یہاں تک کہ کچھ نہ بچتا تھا۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ نے بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تقلید فرمائی، چنانچہ عراق سے جتنا مال غنیمت آیا اہل مدینہ میں تقسیم کر دیا اور کوئی چیز اس میں سے باقی نہ رہنے دی۔ عہد فاروقی کے آغاز میں بھی یہی طریقہ رہا، لیکن فتوحات کی وسعت نے ایک طرف تو مال غنیمت میں بے پناہ اضافہ کر دیا اور دوسری طرف جزیہ و خراج کی بے شمار رقمیں مدینہ پہنچنے لگیں۔ مسلمان عراق و ایران اور شام و مصر کے جس علاقے پر قبضہ کرتے اس کے باشندوں سے جزیے کی شرط پر صلح کر لیتے جو اوسطاً 2 دینار فی کس ہوتا۔ یہ آمدنی اس خراج کے علاوہ تھی جو زمیندار اپنی زمینوں کے بدلے ادا کرتے تھے۔ خراج کا ایک حصہ ملکی اصلاح و انتظام پر خرچ کیا جاتا تھا، اس کے بعد جو رقم بچتی تھی مدینہ بھیج دی جاتی تھی۔ اس سے پہلے ہی کہ ایران کی فتح مکمل اور مصر پر حملے کا آغاز ہو، آمدنی کے اس شعبے میں دولت کی وہ ریل پیل ہوئی کہ امیر المؤمنین نوزائیدہ سلطنت کے لیے ایک مالی نظام مرتب کرنے کی تجویزیں سوچنے لگے۔ مورخین نے اس سبب کی توضیح میں بہت سی روایات درج کی ہیں جس نے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو اس موضوع پر سوچنے کے لیے مجبور کیا۔ کہتے ہیں کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بحرین سے آئے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے لوگوں کا حال دریافت کیا، اس کے بعد ان سے پوچھا کیا لائے ہو؟ جواب دیا 5 لاکھ درہم۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ سمجھے کہ وہ مبالغے سے کام لے رہے ہیں، اس لیے پھر وہی سوال کیا، اور جب ان سے وہی پہلا جواب سنا تو فرمایا تمہیں نیند آ رہی ہے، اپنے گھر جا کے سو رہو، کل صبح میرے پاس آنا۔ دوسرے دن جب ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ پہنچے اور انہیں یقین دلایا کہ وہ واقعی 5 لاکھ درہم لائے ہیں تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے لوگوں سے فرمایا یہ ہمارے پاس بڑی دولت لے کر آئے ہیں، اگر تم کہو تو گن کر تم میں تقسیم کی جائے اور کہو تو وزن کر کے۔ ایک شخص بولا امیر المؤمنین، میں نے ان ایرانیوں میں دیوان یعنی رجسٹر کا رواج دیکھا ہے،
वो रजिस्टरों के अंदराज के मुताबिक लोगों में रकमें तकसीम करते हैं। चुनाचे हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने भी ऐसा ही किया।